अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। रूस के साथ $60 फी बैरल के तेल का मुआहदा साइन हो गया है और ये तवील मुद्दती मुआहदा है। इस मुआहदे की क्या तफसीलात हैं, क्या डिटेल्स हैं, वो आपको बताएंगे। इसके अलावा आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इस साल कॉटन की रिकॉर्ड पैदावार रिकॉर्ड की गई है और एक साल के अंदर कॉटन की पैदावार में 22% इजाफा हुआ है। इस डेवलपमेंट को आज प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं रूस पाकिस्तान सस्ते तेल का कमर्शियल मुआहदा। याद रखिएगा, ये मुआहदा हुकूमत और हुकूमत के दरमियान नहीं हुआ, ये कमर्शियल एंटिटीज के दरमियान हुआ है। अभी हुकूमत के दरमियान मुआहदा होना बाकी है। इस मुआहदे के तहत पाकिस्तान को $60 फी बैरल का तेल मिला करेगा। वैसे इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त तकरीबन $84 फी बैरल का तेल है और ये तेल पाकिस्तान को पाकिस्तानी बंदरगाह पे मिलेगा। ये बड़ी डेवलपमेंट है। 1 लाख टन तेल का पहला कार्गो इस स्कीम के तहत हमें इसी साल दिसंबर में मौसूल हो जाएगा। उसके बाद हम इसको मजीद बढ़ा सकेंगे। अब पाकिस्तान ने जो पहला रूसी ऑयल का कार्गो वसूल किया था, उसमें टोटल बचत आई थी $4 करोड़। वो हम लोगों ने 1 लाख टन के ऊपर कमाई थी, कि समझ लीजिए $60 की एक बचत थी फी बैरल के ऊपर। अब उसको बढ़ाने की जरूरत है। क्यों? पाकिस्तान के अंदर जो ऑयल रिफाइनरीज हैं वो ज्यादा फर्नेस ऑयल पैदा करती हैं और कम पेट्रोल डीजल पैदा करती हैं, जैसा कि हम आपको गाय बगाए अपने वीडियोस में बताते रहते हैं। तो अब हमारी रिफाइनरीज को कुछ समझ आना शुरू हुआ है कि किस तरह हम रूसी तेल से फर्नेस ऑयल की प्रोडक्शन कम करें और पेट्रोल डीजल की प्रोडक्शन बढ़ाएं। क्योंकि जो ये रूसी तेल है ये 45 से 50% तक फर्नेस ऑयल देता है। फर्नेस ऑयल वो तेल होता है जो पाकिस्तान में बहुत कम इस्तेमाल होता है। पेट्रोल डीजल से ये सस्ता होता है और ये बड़े बड़े जनरेटर्स चलाने के काम होता है। पाकिस्तान में इसकी प्रोडक्शन के मुताबिक से सिर्फ 15% जरूरत है। अब हम अगर अपने तेल का 45% या 50% फर्नेस ऑयल पैदा कर लें और डिमांड हमारी सिर्फ 15% हो, तो ऊपर वाला 30-35% हम नुकसान करेंगे। फिर उस फर्नेस ऑयल को हमें मार्केट में नुकसान पर बेचना पड़ता है या नुकसान पर ही हम उसको एक्सपोर्ट करते हैं। तो अब इस डील के बाद उम्मीद है कि ऐसी कोई वायबिलिटी निकाली जरूर होगी इन ऑयल रिफाइनरीज ने, वरना ये प्राइवेट कमर्शियल डील कभी ना करती कि इस 45% को कम करके 30-35% तक लाया जा सके। अगर बात करें पाकिस्तान में सालाना कुल तेल की डिमांड की, तो वो टनों के अंदर 20 मिलियन टन है, यानी 2 करोड़ टन हमें तेल चाहिए होता है एक साल के अंदर। अब उस 2 करोड़ टन में से हम लोकली सालाना सिर्फ 4 मिलियन टन तेल पैदा कर पाते हैं। बाकी हम सारा 16 मिलियन टन इंपोर्ट करते हैं। अब हमारे पास जो रिफाइनरीज हैं वो 20 में से 19 मिलियन टन तेल रिफाइन करने की कैपेसिटी रखती हैं, जो हमारे पास 5 रिफाइनरीज हैं। लेकिन चूंकि वो रिफाइनरीज पुरानी है, वो उस कैपेसिटी पे नहीं चल पाती और फिर ज्यादा फर्नेस ऑयल प्रोड्यूस करती हैं। तो हम 19 मिलियन टन की बजाय बमुश्किल 11.5 मिलियन टन ही खाम तेल रिफाइन कर पाते हैं और बकिया तेल की जरूरत हम लोग रिफाइंड हालत में पेट्रोल और डीजल गल्फ के ममालिक से मंगवाकर पूरी करते हैं। अब अगर पाकिस्तान की डील ये हो गई है और पाकिस्तान में पेट्रोल डीजल ज्यादा निकलना शुरू होगा रूसी खाम तेल से, तो उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान में पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस में कम से कम 10 रुपये लीटर की कमी होनी चाहिए। मैं कम से कम बात कर रहा हूँ, इससे ज्यादा भी हो सकता है, क्योंकि अभी ये बड़ी खुफिया सी मार्केट है। रिफाइनरीज वाले और कुछ सरकारी हुकाम मिल मिला के डील बनाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता इसकी परतें खुलेंगी तो पता लगेगा कि असल मुनाफा किस जगह मौजूद है। हमें अपनी एनर्जी पोर्टफोलियो जरूर डाइवर्सिफाई करने चाहिए। सिर्फ अरब ममालिक के ऊपर इन्हिसार नहीं रखना चाहिए। हमें अरब ममालिक के साथ रशिया पर भी इन्हिसार करना चाहिए, ताकि खुदा न खास्ता इसी मौके पर अरब ममालिक हमें किसी वजह से ब्लैकमेल करते हैं या कोई ऐसा फैसला करने के लिए जोर डालते हैं, मसलन इजराइल को तस्लीम करने के लिए अगर हम पे जोर डाला जाता है, तो हम उनको कहने वाले बने कि भाईजान आप तेल देते मत दीजिए, हम रूस से ले लेंगे। फिर उनके पास इस तरह की ब्लैकमेलिंग के ऑप्शन नहीं होगी, क्योंकि ये बात अब आवाम में आ रही है
کہ کچھ عرب ممالک پاکستان کو امداد یا تیل دینے کے بس اب یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے، اور پاکستان اس کو بالکل تسلیم کرنے کے حق میں نہیں ہے۔ فائنانشلی ہم اتنے اچھے حالات میں نہیں کہ ان کو انکار کر سکے، لیکن اگر ہمارے پاس آپشن ہوگا اور سستا آپشن ہوگا، مثلا اگر عرب ممالک ہمیں $84 فی بیرل کا تیل دیتے ہیں اور روس ہمیں اگر $60 کا دے، اس پر کچھ خرچہ لگا کر 70 کا بھی ڈال لیں، ٹرانسپورٹیشن، انشورنس وغیرہ، تو تب بھی ہمیں $10-54 بچنے لگے، تو ہم اسی منہ سے انکار کرنے کے قابل ضرور ہوں گے۔ آئے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ پاکستان میں کاٹن کی ریکارڈ پیداوار ہوئی ہے الحمدللہ۔ اب تک یعنی کہ 15 اکتوبر کی ڈیٹ تک 60 لاکھ بیلز، 6 ملین بیلز ہماری جنی فیکٹریز میں پہنچ چکی ہیں۔ پچھلے سال کی نسبت یہ 22% زیادہ ہے۔ ویسے پاکستان کو اپنے ٹیکسٹائل سیکٹر کے لیے ہر سال 14 سے 15 ملین بیلز چاہیے ہوتی ہیں، یعنی کہ 1.5 کروڑ بیلز ہمیں ہر سال چاہیے ہوتی ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے سابقہ حکمرانوں نے پاکستان کے کاٹن گروئنگ جو ساؤتھ پنجاب ہے اس بیلٹ کے اندر شوگر ملیں لگا دی، اور شوگر ملوں کی وجہ سے جو کسان پہلے کاٹن گرو کرتا تھا وہ گنا گرو کرنے لگا، کیونکہ حکمرانوں کی شوگر ملیں تھیں، ان کو جلدی پیسے مل جاتے تھے کسانوں کو، انہوں نے کپاس چھوڑی اور گنے کی طرف فوکس کر دیا۔ اب گنا ایک واٹر انٹینسو کراپ ہے، زیادہ پانی استعمال کرتا ہے، جنوبی پنجاب میں پانی ویسے نہیں ہے، تو کاٹن کی کراپ کم ہوئی، جو کہ پاکستان کی سب سے بڑی انڈسٹری ٹیکسٹائل کو فیڈ کرتی ہے۔ پچھلے سال بھی ہماری کراپ کم ہوئی، اس کی بڑی وجہ تو ایک پاکستان میں آنے والا سیلاب تھا۔ اس دفعہ ہمیں امید تو تھی کہ 11.5 ملین بیلز ہم لوگ کاٹن کی پروڈیوس کریں گے، لیکن ہمارے ہاں وائٹ فلیک فلائی کا ایک حملہ ہوا، جس کی وجہ سے کچھ پیداوار کمپرومائز ہونے کا خدشہ ہے، اور امید ہے کہ اب بھی 9 سے 9.5 ملین بیلز ہم پیدا کر پائیں گے۔ پچھلے سال تو ہم 7-8 ملین بیلز تک ہی مشکل پہنچے ہیں۔ اب پاکستان میں جس ضلع نے سب سے زیادہ کاٹن پروڈیوس کی ہے پچھلے سال کے نسبت، وہ صوبہ سندھ کا ضلع ہے سانگڑ۔ میں سمجھتا ہوں اس ضلع کے لوگوں کو شاباش دینی چاہیے، وہاں جا کے کسانوں کو گائیڈ کرنا چاہیے کہ وہ مزید اگلے سال اس طرح کاٹن کی کراپ بڑھا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جو ٹیکسٹائل سیکٹر کے 700 ارب روپے سے زیادہ کے ٹیکس ریفنڈز رہتے ہیں، یعنی کہ حکومت نے ان سے جو ایڈوانس ٹیکس لے لیا کچھ عرصے بعد واپس کرنا تھا وہ نہیں کیا، 700 ارب روپے فوری دینے چاہیے، تاکہ ٹیکسٹائل ملوں والے اس 700 ارب روپے سے اس کاٹن کی کراپ کو خریدیں اور کسان کا ریٹ بہتر ہو۔ یہ کسان کو دوبارہ بلیک میلنگ کرنے کا طریقہ چل رہا ہے۔ پہلے کاٹن کی کراپ مہنگی ہوئی، پھر درمیان میں 2 نمبر کر کے اس کو گھٹایا گیا، اور کسان بیچارہ جس کی انپٹس بہت مہنگی ہیں، ڈیزل بہت مہنگا استعمال کر رکھا ہے، کھاد بہت مہنگی یوز کر رکھی ہے اس نے، وہ بیچارے کی کاسٹ آف پروڈکشن ہی بہت زیادہ ہے۔ اور یہ مافیا جو ہے جس میں آڑتی ہیں، مڈل مین ہیں، اور کچھ بڑے بڑے فیکٹری آنر ہیں، جنرز ہیں اور باقی لوگ ہیں، یہ مل ملا کے اس کسان کو ہمیشہ مارتے ہیں اور ریاستیں کمزور تماشائی بننے لگتی ہیں۔ یہ پیسہ یہاں کما لیتے ہیں اور ریاست کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگلے سیزن میں کسان کاٹن اگاتا نہیں ہے، اور پھر ہمیں اپنی ضرورت کی $2 ارب کی کاٹن امپورٹ کرنی پڑتی ہے، اور وہ ہمارے پاس ایک مزید بوجھ ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ حکومتیں اب ہوش کے ناخن لیں گی، ایسی پالیسیز بنائیں گی جن کے ذریعے پاکستان کے اندر ضرورت کی تمام زرعی اجناس پروڈیوس ہوں، تاکہ پاکستان کا ٹریڈ ڈیفیسٹ خسارہ کم ہو اور اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے میں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ کے بعد